नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल साथ नाम, बा साथ मीम नाम, अल्लाह अल्लाह के, अर्रहमान रूट वर्ड, रा हा मीम बहुत मेहरबान, अर्रहीम बार बार रहम करने वाला, रा हा मीम रहम। सहाबा कराम ने इसी आयत से तहरीर कुरान का आगाज़ किया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, आपको दो सूरतों की अलहदगी का इल्म बिस्मिल्लाह के उतरने से ही होता था। यानी जब एक सूरत ख़त्म होती थी तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके सामने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते थे, तो उससे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल जाता था कि अब अगली सूरत का आगाज़ हो चुका है। एक दफ़ा हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज में ज़ोर से बिस्मिल्लाह पढ़ी। फारिग होकर फरमाया, मेरी ये नमाज तुम सब की नमाज़ों से ज़्यादा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के मुशाबे है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करते थे। अल्लाह के नबी की किरात के बारे में अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया। फरमाया, हर खड़े हर्फ को लंबा करके पढ़ते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह पढ़कर बताई और अल्लाह रहमान और रहीम को लंबा पढ़ा, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी बहनों, जो काम बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू किया जाए इसमें बरकत नहीं होती। अबू दाऊद की हदीस है। इसी तरह मसनद अहमद की हदीस है, जो शख्स वज़ू करने से पहले शुरू में बिस्मिल्लाह ना पढ़े इसका वज़ू नहीं होता। और यहाँ पे मैं वाज़े करती चलूँ कि आपने पूरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़नी, सिर्फ़ पढ़ना है बिस्मिल्लाह। ज़िबा करते वक्त भी बिस्मिल्लाह पढ़ना वाजिब है। उमर बिन सलमा उम्मे सलमा के बेटे से रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिस्मिल्लाह करके सीधे हाथ से अपने आगे से खाना खाओ। मुस्लिम की हदीस है। तमाम कामों से पहले बरकत, इमदाद और कबूलियत की उम्मीद पर बिस्मिल्लाह पढ़ना इस्लामी तरीका है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, सबसे पहले वही के वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे फरमाया, इस्ताईज़ बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अर्रहीम ये दोनों इसम रहमत से बने हुए हैं, मगर रहमान में रहीम से ज़्यादा मुबालगा है। दुनिया और आखिरत में रहम करने वाला, और रहीम से मुराद है आखिरत में रहम करने वाला। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, ये दोनों इसम रहम और रहमत पर शामिल हैं, और ये सिफ्त रहमान में रहीम से ज़्यादा है। रहमान से जो कुछ मांगा जाए दे दे, और रहीम से अगर ना मांगा जाए तो वो नाराज़ हो। चुनाचा अल्लाह के नबी ने फरमाया, तिर्मिज़ी की हदीस है, ना मांगने वालों से अल्लाह ताला नाराज़ होता है। इसी तरह हम देखते हैं सूरत इसरा आयत नंबर 110, रहमान कुल्लाह अविद उर रहमान, अल्लाह को पुकारो या रहमान को, जिस तरह चाहो पुकारो। प्यारी बहनों, अब हमारा आगाज़ होगा इंशाअल्लाह ताला कुरान मजीद का सूरत फातिहा से। सूरत के मायने हैं अलहदा होना। गोया पढ़ने वाला एक सूरत से अलहदा होकर दूसरी सूरत की तरफ जाता है, इसलिए इसको सूरा कहा जाता है। आयत के मायने अलामत और निशानी के हैं। चूँकि आयत पे जुमला ख़त्म हो जाता है और दो जुमलों में फ़ासला हो जाता है, इसलिए ये आयत ख़त्म जुमला की अलामत है। देखने की बात यह है कि कुरान की एक एक आयत एक मुस्तकिल मोजज़ा है, क्योंकि मुखालिफ इस्लाम आज तक इस जैसी एक आयत भी नहीं बना सके। सुभान अल्लाह। कुरान मजीद में 7 मंजिलें हैं।
قرآن کے 30 پارے ہیں، اس کے بارے میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا تھا۔ ہر جز کو، ہر حصے کو پارہ کہا جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ صحابہ کرام روز ایک منزل پڑھا کرتے تھے۔ صحابہ کرام سے پوچھا گیا کہ عہد رسالت میں یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کی 7 منزلیں کس طرح تھیں؟ فرمایا پہلی 3 سورتوں کی ایک منزل، پھر بعد والی 5 سورتوں کی دوسری، پھر بعد والی 7 سورتوں کی تیسری، پھر بعد والی 9 سورتوں کی چوتھی، پھر بعد والی 11 سورتوں کی 5ویں، پھر بعد والی 13 سورتوں کی 6ٹھی اور بعد والی تمام سورتوں کی 7ویں منزل تھی۔ پورے قرآن میں 557 رکوع ہیں۔ اسماء فاتحہ۔ فاتحہ اس کو کہا جاتا ہے جس سے کوئی چیز شروع کی جائے۔ اس کا دوسرا نام الکتاب بھی ہے۔ قرآن کی تلاوت، کتابت، نماز کی قرات سورۃ فاتحہ سے ہی شروع ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا الحمدللہ ہی القرآن الکتاب سبع مثانی و قرآن عظیم ہے، یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ سورۃ فاتحہ کے بہت سے نام ہیں۔ اس کو القرآن بھی کہا جاتا ہے، الکتاب بھی، سبع مثانی بھی اور قرآن عظیم بھی۔ تیسرا نام اس کا الحمد ہے اور چوتھا نام الصلاۃ ہے۔ ایک حدیث قدسی میں ہے، پیاری بہنوں، حدیث قدسی اس حدیث کو کہا جاتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ ہم سے مخاطب ہوتے ہیں۔ حدیث قدسی ہے کہ میں نے صلاۃ کو یعنی فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندوں میں آدھا آدھا بانٹ دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے میری تعریف بیان کی۔ اس کا 5واں نام سورہ شفا ہے، کیونکہ ایک حدیث میں ہے کہ فاتحہ ہر زہر کے لیے شفا ہے۔ 6واں نام سورہ رقیہ ہے۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے سانپ کے ڈسے ہوئے پر اسے پڑھ کے دم کیا تھا، وہ اچھا ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو فرمایا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ اس سے دم بھی کیا جاتا ہے؟ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مسافر تھے، ایک جگہ ٹھہرے ہوئے تھے، اتنے میں ایک لونڈی نے آ کے کہا کہ اس علاقے کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا ہے، مرد موجود نہیں، اگر تم میں سے کوئی دم کر سکتا ہے تو آ جائے۔ آخر کار ایک صحابی ان کے ساتھ چلے گئے۔ ہمیں معلوم بھی نہ تھا کہ ان کو دم کرنا بھی آتا ہے۔ انہوں نے کچھ پڑھ کر دم کر دیا، سانپ کا ڈسا ہوا اللہ کے حکم سے اچھا ہو گیا اور انعام میں 30 بکریاں دیں اور ہم سب کو دودھ بھی خوب پلایا۔ جب وہ آئے تو ہم نے پوچھا کہ کیا تم کو دم کرنا بھی آتا ہے؟ بولے ہاں، میں نے فاتحہ پڑھ کے دم کیا تھا۔ مدینہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا ماجرا بیان کیا، فرمایا کہ یہ کیسے معلوم ہوا کہ یہ دم کرنے والی صورت ہے؟ اسی لیے اس صورت کا دوسرا نام سورہ شفا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے نماز میں سورۃ فاتحہ اپنے اور اپنے بندوں میں آدھی آدھی بانٹ دی ہے، بندہ جو چیز مجھ سے مانگتا ہے وہ میں اس کو دے دیتا ہوں۔ جب وہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری بڑائی بیان کی، میری حمد بیان کی۔ پھر جب وہ الرحمن الرحیم کہتا ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ میرے بندے نے میری تعریف کی۔ پھر جب وہ مالک یوم الدین کہتا ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ پھر جب وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، جو کچھ مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا۔ پھر جب وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سب میرے بندے کے لیے ہے، جو کچھ مانگے گا سب کچھ اس کو ملے گا۔ یہ مسلم و نسائی کی حدیث ہے۔